Why Astro? Work like a family. बिन देख मोहम्मद पर कुर्बान ज़माना है, कुर्बान ज़माना है, कुर्बान ज़माना है, ज़माना है, कुर्बान ज़माना है। बिन देखे मोहम्मद पर कुर्बान ज़माना है, जिस को भी देखा है वो उनका दीवाना है। बिन देखे मोहम्मद पर कुर्बान ज़माना है, जिस को भी देखा है वो उनका दीवाना है। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन व सामीन इकराम, जैसा कि आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले मैंने एक थंबनेल जो है, यानी आप कह लें कि एक स्क्रीनशॉट मैंने आप लोगों के इनबॉक्स में लगाया था कि बहुत जल्द आ रहा है, अभी तो पिक्चर बाकी है। और उसमें लिखा हुआ था कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी पे लगा हुआ इल्ज़ाम 112 साल के बाद रज़ाई भतीजे ने दूर करने की कोशिश की, और साथ ही भी लिखा हुआ था इस्तारा के रंग में। तो मैं आपके सामने वो हक़ाइक़ रखना चाहता हूँ। ज़ाहिरी बात है, इतना अरसा मैंने कादियानियों में गुजारा है, और इस वक्त जो कादियानी हजरात हैं वो बिल्कुल पागल हुए फिरते हैं कि किसी तरह रज़ाई भतीजे को इस काम से रोका जा सके। तो नाज़रीन व सामीन इकराम, ये तो बड़ा मशहूर हवाला है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी जो हैं वो भी प्रेग्नेंट हुए थे। अब वो मैं आपको पहले हवाला पेश कर दूं। ये हवाला देख लीजिए, जिल्द नंबर है रूहानी ख़ज़ाइन, जिल्द नंबर 19। इसका मैं पेज भी लगा दूंगा, ये देख लीजिए। इसका पेज नंबर है 50 और किताब का नाम है कश्ती नूह। बड़ी अहम किताब है कादियानी मज़हब में। अच्छा, यहाँ मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी लिखते हैं कि फिर जैसा कि बरहन अहमदिया से ज़ाहिर है, 2 बरस की सिफ़त मरियमी में मैंने परवरिश पाई और पर्दे में नश्मो नुमा पाता रहा। फिर जब इस पर 2 बरस गुजर गए तो जैसा कि बरहन अहमदिया के सफ़र नंबर फलां फलां में दर्ज है कि मरियम की तरह ईसा की रूह मुझ में नफ़्ख़ की गई और इस्तारा के रंग में मुझे हामला ठहराया गया। अच्छा, कहते हैं इस्तारा के रंग में मुझे हामला ठहराया गया, और आखिर कई महीनों के बाद, जो 10 महीनों से ज़्यादा नहीं, बज़रिया इस इल्हाम के जो सबसे आखिर बरहन अहमदिया के मुझे मरियम से ईसा बनाया गया, बस इस तौर से मैं इब्ने मरियम ठहरा। अच्छा, इसके आगे खैर 51 पे जाके वो कहते हैं फिर मुझे दर्द ज़ह भी आई, खजूर के तने की तरफ ले गई। अच्छा चलो, बहरहाल ये हमारे एक बड़े मौलाना साहब हैं, ताहिर अब्दुल रज़ाक साहब, बड़े मुजाहिद ख़त्म नबूवत के। उनका ये कहना है कि उनकी रिसर्च है कि ये जो 10 महीने का मिर्ज़ा साहब को हमल हुआ है, तो ये खोती की सिफ्त होती है, गदी की सिफ्त होती है जिसको 10 महीने का हमल होता है। तो पता नहीं मिर्ज़ा साहब किस सिफ्त में हैं। चलिए, इसको भी हम छोड़ते हैं। तो मिर्ज़ा साहब का ये जो इल्ज़ाम है, ये किस तरह दूर हुआ? आखिर रज़ाई भतीजे ने ऐसा क्या किया? चलें, कादियानी हजरात क्या याद करेंगे? ये तो आपको पक्का पता चल गया कि मिर्ज़ा साहब जो हैं ये हामला हुए हैं और 10 महीने हुए हैं। ये खुद लिखा है उन्होंने। आगे वो इस्तारा का सहारा ले लिया तो कोई बात नहीं। अच्छा, हमारे पाकिस्तान के अंदर जब ये कोरोना वायरस की वबा फैली तो बहुत से लोगों ने टेस्ट करवाया। तो एक भाई जिनका नाम अल्लाह दिता था, उन्होंने भी अपना टेस्ट करवाया, मगर उन्होंने साथ और भी टेस्ट करवाए। उन्होंने यूरिन का टेस्ट भी करवाया, तो उनका प्रेगनेंसी टेस्ट जो है पॉजिटिव आ गया। तो मैंने कहा चलें, कादियानियों को हमारे मुसलमान साथी इतना पूछते हैं कि मिर्ज़ा साहब कैसे प्रेग्नेंट हुए, कैसे हुए।
تو مرزا صاحب نے تو استعارہ کا سہارا لیا، تو یہاں پہ وہ یقیناً لیبارٹری کے اندر جو ہے وہ رزلٹ غلط آیا، مگر پھر بھی شاید آپ کو اس سے کوئی فائدہ ہو جائے۔ تو بہرحال مرزا صاحب تو امام مہدی، مسیح موعود، ذلی بروزی، ڈپلیکیٹ، فوٹو کاپی، عارضی، نبوت کے دعوے دار بھی ہیں، تو ان کی بات تو مضبوط ہوگی، ظاہری بات ہے، ان کو پتہ ہوگا کہ وہ 10 مہینے حاملہ رہے ہیں۔ اب وہ اس کنڈیشن میں جو حالت ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے۔ تو چلیے میں انشاءاللہ وہ رپورٹ لگا دوں گا۔ جب میں نے ان صاحب سے پوچھا فون کر کے، سلام دعا کر کے، کہ میں نے کہا بھائی اللہ دیتا صاحب سنا ہے آپ پریگننٹ ہو گئے ہیں، تو وہ بہت ہنسے کہہ لگے دیکھیں یہ لیبارٹری والوں نے مجھے کیا بنا دیا ہے۔ تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ سے پہلے بھی تقریباً 112 سال پہلے بھی ایک صاحب تھے، وہ خود بخود پریگننٹ ہو گئے، پھر انہوں نے 10 مہینے کا ان کو حمل ہوا، تو اس نے کہا جی نہیں میں تو الحمدللہ ٹھیک ہوں، مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو بہرحال چلیں، انہوں نے اپنی صفائی دی۔ تو جب میں نے انہوں نے پھر مجھ سے پوچھا کہ ان صاحب کا نام تو بتائیے، میری تو وہ لیبارٹری والوں نے غلطی مان لی ہے کہ جی وہ رپورٹ میں غلط آ گیا ہے، تو وہ صاحب اپنی غلطی مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ میں نے کہا جی وہ تو اوریجنل ہوئے، انہوں نے خود لکھا ہے کہ مجھے 10 مہینے کا حمل ہوا ہے، وہ کیسے مانیں گے کہ یہ غلطی ہے؟ بلکہ ان کے جو فالوور ہیں وہ بھی مانتے ہیں کہ استعارہ کے رنگ میں ان کو ہوا ہے۔ اب اس کا مطلب اگر ان کو ہوا ہے، قادیانی حضرات مانتے ہیں، تو پھر اب مرزا صاحب کے والد صاحب کا ڈھونڈنا پڑے گا کہ کون ہے، کیونکہ ایک تو ان کو ہمیں پتہ ہے کہ وہ غلام مرتضیٰ تھے، اب یہ استعارہ کے رنگ میں جو ہوئے اب ان چلیے بہرحال بہت ہی انٹرسٹنگ سٹوری ہے، انشاءاللہ لائیو سٹریمنگ میں آپ کو بتاؤں گا۔ کچھ ایسے حقائق میرے پاس موجود ہیں، تو انتظار کیجئے گا، واچ کیجئے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ جس طرح کے یوز آصف کے بارے میں ان سے کوئی جواب نہیں بن پڑ رہا، بیچارے مجبور ہیں، اس طرح یہ جو مرزا صاحب کی پریگننسی ہے اس میں بھی انشاءاللہ تعالی یہ مجبور ہی رہیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ ملک پاکستان کے لیے بہت دعا کیجئے، جو لوگ گھروں میں بیمار ہیں، اسپتالوں میں بیمار ہیں، ان کے لیے بہت دعا کیجئے۔ آج کل بہت سارے قادیانی میرے ان باکس میں بہت زیادہ گالیاں مجھے نکال رہے ہیں، تو میں ان قادیانیوں سے کہتا ہوں کہ مرزا صاحب کی سنت پہ عمل نہ کیجئے، گالیاں نہ مجھے نکالیے، بلکہ جو میں آپ کو ریفرنس دیتا ہوں ان کو چیک کیجئے، دیکھیے کہ کیا میں جو ریفرنس دے رہا ہوں، میں جو حوالہ جات دے رہا ہوں، کیا آپ کی کتابوں میں ایسا نہیں ہے؟ اگر نہیں ہے تو مجھے بتائیے کہ یہ آپ نے حوالہ دیا ہے، یہ ہماری کتاب میں نہیں ہے، تو میں اس کی درستی فرق کر لوں گا، اور اگر کتاب میں موجود ہے اور اسی طرح موجود ہے تو پھر ضرور سوچئے۔ اور ہم آپ کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں، آپ آ جائیے۔ Like us on Facebook. Contact us on WhatsApp. Subscribe our YouTube channel and watch our videos. وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔